अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आप भी चाहते हैं कि हमारा वक्त कीमती बने और हमारा वक्त हमारे काम आए और हमारा वक्त थोड़ा सा भी ज़ाया ना हो। अगर आप ये चाहते हैं तो फिर आप मेरे साथ तैयार हो जाइए। आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ चहल हदीस, यानी 40 हदीसें जो छोटी छोटी सी हैं और उनका तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश करूँगा। लेकिन आपको इन हदीसों को याद करने के लिए थोड़ा सा वक्त निकालना पड़ेगा। बात समझे नहीं? तब भी तो हम अपने वक्त को बर्बाद कर देते हैं। हम बैठे हुए हैं, इधर हमने किसी का गाना सुना, इधर कहीं मोबाइल में गाना सुना, तो वही गाना हमारे दिमाग में रिकॉर्ड हो जाता है, उसको गुनगुनाते हैं सुबह शाम तक। अगर कोई छोटा सा काम भी अगर करते हैं ना, तो उस गाने को हम गुनगुनाते हैं, यूं ही गुनगुनाते हैं। तो इससे बेहतर है कि हम अगर अपने वक्त को कीमती बनाकर और छोटी छोटी हदीसें याद कर लें, अल्लाह का नाम लें, तस्बीहात पढ़ें, तो इससे हमें काफ़ी नफ़ा होने वाला है। अगर हम छोटे छोटे गाना गुनगुना रहे हैं या कोई खामखा गुनगुना रहे हैं, तो उससे हमारा कोई फ़ायदा नहीं होता, समझे? तो काम ऐसा करें जिससे हमारा भी फ़ायदा हो और दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो। अगर दूसरे लोगों का फ़ायदा ना हो तो अपना खुद का तो फ़ायदा हो। बात समझे? तो आज हमने सोचा है कि आप उस गुनगुनाने से बेहतर है कि आप 40 हदीसें सीख लें, और आज से इंशाअल्लाह इस सिलसिले को हम शुरू कर रहे हैं। और ये 40 हदीसें हमें किस तरीके से सीखनी है, उसकी एक हम तरतीब बना लेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मेरी उम्मत पर अहकाम दीन की 40 हदीसें याद करे, उसे अल्लाह ताला फ़क़ीहा में उठाएगा, यानी फ़क़ीहा बनाकर उठाएगा, और क़यामत के दिन में उसका शफ़ी यानी गवाह होगा। बात समझे नहीं? तो इतनी बड़ी फ़जीलतें हैं इन हदीस की, यानी 40 हदीसों की। देखिए, 40 हदीसें अलग अलग किस्म की होती हैं। बात समझे? कुछ हदीसें बड़ी भी होती हैं, कुछ छोटी भी होती हैं। हदीसें तो बहुत सारी हैं, लेकिन 40 हदीसों की तरतीब दे रखता है हर मुसन्निफ़। कोई बड़ी बड़ी हदीसें जमा करता है, कोई छोटी छोटी हदीसें जमा करता है। लेकिन हम आपको सबसे पहले छोटी छोटी हदीसें आपको सुनाएंगे, आपको याद कराएंगे। जैसे मिसाल तौर पे मैं एक हदीस आपको पढ़कर बताता हूँ। जैसे हदीस नंबर 1 है, इन्नमल अमालु बिन्नियात। छोटी सी हदीस है, इसका तर्जमा आमाल का दारोमदार नियत पर है, ठीक है। इसी तरीके से एक हदीस और बताता हूँ मैं आपको। जैसे मिसाल तौर अज़ाबुल क़ब्रि हक़्क़ुन, कि अज़ाब क़ब्र पर हक़ है, यानी क़ब्र का जो अज़ाब है वो हक़ है। बाज़ लोग कहते हैं हक़ नहीं है, यूँ ही मरना है तो वहाँ पर कोई अज़ाब वगैरह नहीं होगा। ऐसी कोई बात नहीं है। तो हदीस में बताया जा रहा है कि जो क़ब्र का अज़ाब होता है वो हक़ है, झूठ नहीं है। बात समझ नहीं? तो इस तरीके की हदीस से हम इंशाअल्लाह आपको पढ़ाएंगे। चलो शुरू करते हैं। चलो जी, पढ़ते हैं हदीस नंबर 1। इन्नमल अअमालु बिन्नियात, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। अमाल का दारो मदार नियत पर है, समझ रहे हो? ऊपर फिर पढ़े, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। अमाल का दारो मदार नियत पर है, यानी जैसी भी इंसान की नियत होगी तो अल्लाह ताला उसी नियत पर उसका फ़ैसला फरमाएंगे। तो अमाल का जो मदार होता है ना, वो नियतों पर होता है। अगर मेरी नियत गलत है तो जाहिर सी बात है तो मदार भी ऐसा ही होगा। अगर मेरी नियत सही है तो मदार भी ऐसा ही होगा। दूसरी हदीस, हदीस नंबर 2, अल-इल्मु नूरुन, अल-इल्मु नूरुन, इल्म रोशनी है। अल-इल्मु नूरुन, तर्जमा इल्म रोशनी है। मतलब ये है कि आदमी को इल्म सीखना चाहिए। अब इल्म कैसा भी हो, एक आदमी दुनियावी इल्म सीख रहा है, एक दीनी इल्म सीख रहा है, तो इल्म तो हमेशा आदमी को अच्छा रास्ता दिखाता है और इल्म से इज़्ज़त बनती है। लेकिन एक बात याद रखें कि इल्म जो होता है, यानी जो इल्म है, असल इल्म आखरत का इल्म है, कुरान करीम का इल्म है, अहदीस का इल्म है, दीन का इल्म है। तो इल्म तो उसे भी कहेंगे, लेकिन इन तमाम उलूम से बेहतर दीन का इल्म होता है। समझ रहे हो? कुरान का इल्म तमाम उलूम से बेहतर कुरान का इल्म होता है। तो उलूम होते हैं, इल्म होता है। एक आदमी अच्छी नॉलेज सीख रहा है किसी स्कूल के अंदर, एक आदमी तालीम सीख रहा है और वो प्रोफेसर बन रहा है या कुछ भी बन रहा है, तो वो इल्म होता है। समझ रहे हो? तो वो तालीम होती है। तो बेहतर है, जाहिल से बेहतर तो इल्म वाला होता है, जाहिल से बेहतर तो
جس کے پاس کچھ علم ہے، جو اسکول پڑھ رہا ہے، کہیں بھی پڑھ رہا ہے، تو وہ ہوتا ہے، تو جاہل سے بہتر پڑھا لکھا ہوتا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے، بس سمجھ رہے نہیں. اب وہ دین کا علم سیکھے، لیکن بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلے دین کی تعلیم سکھائی جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ اور علوم مت سیکھو، اور علم مت سیکھو، اور تعلیم مت سیکھو، مطلب اسکول کی تعلیم مت سیکھو، ڈاکٹر مت بنیے، پروفیسر مت بنیے. میں یہ نہیں کہتا، میں ان کے خلاف نہیں ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ڈاکٹر بن رہے ہیں تو ڈاکٹر بنے، دیندار بنے، اور ڈاکٹر بنتے وقت آپ قرآن کی تعلیم بھی سیکھیں، دین کے جو موٹے موٹے مسائل ہیں ان کو بھی سیکھیں. مطلب یہ ہے کہ دین کی تعلیم بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے. بات سمجھ رہے ہو نہیں؟ تو اس لیے کہتے ہیں العلم نور، علم روشنی ہے، اور جہالت جو ہوتی ہے وہ اندھیرا ہے. جاہل انسان کی قیمت نہیں ہوتی، اور جو علم ہوتا ہے، جس شخص کے پاس کوئی فن ہوتا ہے، جس کے پاس کوئی تعلیم ہوتی ہے، جس کے پاس کوئی ڈگری ہوتی ہے، اس کی عزت بھی ہوتی ہے، اور وہ دنیا کے اندر کہیں مار بھی نہیں کھاتا. جاہل آدمی ہر کہیں مار کھاتا ہے، جاہل ہوتا ہے. بہرحال سب سے بڑا درجے کا انسان وہ ہوتا ہے جو قرآن کا علم سیکھ لے، اس سے بڑا کوئی بھی علم والا نہیں ہوتا. بات سمجھ رہے نہیں؟ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر علم سیکھو، ہر علم سیکھو، دین کا علم بھی سیکھو، دنیا کا علم بھی سیکھو. بات سمجھے؟ لیکن دنیا کا علم جو ہے وہ بعد میں ہے، دین کا علم پہلے ہے. آج کل تو ہمارے معاشرے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہ دین کے علم کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں اور دنیا کی تعلیم کے اندر لگا دیتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ان سے یار پیسہ بھی کمائے گا، ڈاکٹر بنے گا تو میرا بیٹا کم سے کم لاکھوں روپے کمائے گا، لیکن دین کی تعلیم سیکھے گا تو اس کے اندر تو کوئی کمائی بھی نہیں ہے. میرے بھائی کمائی کو مت دیکھیے. اگر آپ کو اپنی ماں باپ کو اپنی عزت کرانی ہے، ماں باپ کو اپنی قیمت پہچانانی ہے، تو دین کی تعلیم تو سکھانا پڑے گا. بات سمجھ نہیں؟ اگر انسان بننا ہے تو اصل انسان جو بنتا ہے وہ دین کی تعلیم سے بنتا ہے. دنیاوی تعلیم سے اگر اصل انسان نہیں بنتا، لیکن اس کے اندر جو تہذیب، تربیت وغیرہ ہوتی ہے وہ دین سکھاتا ہے تمام چیزوں کو. بات سمجھ رہے ہیں؟ قرآن سکھاتا ہے. تو دین کے اندر تمام چیزیں سکھائی جاتی ہیں. بھائی پانی کھڑے ہو کر نہیں پینا چاہیے، بیٹھ کر پینا چاہیے، اور آپ اسی طریقے سے بات کرنے کے آداب، سمجھ رہے ہو؟ تو اگر آپ کہیں جا رہے ہیں، سفر کی دعا کیا ہے، اور اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو دین کے اندر یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں، موٹی موٹی بنیادی باتوں کو بتاتا ہے. یعنی اگر آپ استنجا کر رہے ہیں تو اس طریقے سے کریں. جو اصل جو تربیت چھپی ہوئی ہوتی ہے وہ دین کے اندر چھپی ہوئی ہوتی ہے، اور دنیاوی جو تعلیم ہوتی ہے اس کے اندر تربیت نہیں ہوتی، ہاں تعلیم ہوتی ہے. بات سمجھ رہے ہو نہیں؟ اس لیے دین کو بھی مقدم رکھیں. سمجھ رہے ہو؟ دین کو مقدم رکھیں، باقی جو اور علوم ہے، باقی جو اور تعلیم ہے، اور ڈگریاں ہیں، ان کو سب کو پیچھے رکھیں.